बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, नई वीडियो में खुश आमदीद। दोस्तों, इसे कहते हैं इस तरह तो होता है फिर इस तरह के कामों में। दुबई के हुक्मरान की बीवी भाग गई। शेख मोहम्मद बिन राशिद की ये बीवी क्यों भागी, कहां गई और क्या क्या कुछ लेकर फरार हुई, अहम तरीन तफसीलात सामने आ गई हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप देख रहे हैं हकीकत की दुनिया डॉक्टर अली के साथ। हमारा चैनल सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को दबाना मत भूलिएगा। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा फेसबुक, व्हाट्सएप और सोशल मीडिया पर शेयर जरूर करें और कमेंट सेक्शन में अपने ख्यालात का इजहार जरूर कीजिएगा। यह दोस्तों एक बड़ी ही अजीबो गरीब खबर सामने आई है। कहा जाता है कि हम अक्सर खबरें पढ़ते रहते हैं कि फलां औरत अपने आशना के साथ फरार हो गई, या फिर हमने देखा कि सीमा अपने 4 बच्चे लेकर भारत में सचिन के पास चली गई, या फिर अंजलि भारत छोड़कर पाकिस्तान आ गई। ये भागने का सिलसिला हुक्मरानों में भी शुरू हो गया है। यह दोस्तों दुबई के हुक्मरान और मुत्तहिदा अरब अमारात के वज़ीर आज़म मोहम्मद बिन राशिद अल मखदूम की छठी बीवी दुबई से फरार हो गई है। मीडिया रिपोर्ट्स में बताया गया कि हया बिनतिल हुसैन, जो कि दुबई के हुक्मरान की छठी बीवी थी, उनके 2 बच्चों की माँ भी थी और अरबों रुपए और दोनों बच्चों को लेकर मुत्तहिदा अरब अमारात से चली गयी। बताया गया है कि मुत्तहिदा अरब अमारात में तैनात जर्मन सफीर ने उसे फरार करके जर्मनी पहुंचने में मदद फराहम की। जराये से पता चला कि कुछ अरसे तक शहजादी हया बिनतिल हुसैन मुबैना तौर पर जर्मनी में ही मुकीम रही और इस दौरान उन्होंने अपने शौहर से तलाक लेने की कोशिश भी की। जर्मनी में शहजादी हया के कयाम के दौरान ही शेख मोहम्मद राशिद ने जर्मन हुकाम से मुतालबा किया कि उनकी अहलिया को वापस किया जाए, लेकिन जर्मन हुकाम ने उनका मुतालबा मुस्तरद कर दिया। ताहम अब बताया जा रहा है कि शहजादी हया लंदन पहुंच चुकी है और वहां पर रूपोश होकर रह रही है। जराये के मुताबिक हया और मोहम्मद बिन राशिद अल मखदूम में काफी अरसे से अनबन चल रही थी और अब वो दुबई फरार हो चुकी हैं। मोहम्मद बिन राशिद अल मखदूम ने बीवी के इस फेल को गद्दारी करार दिया और उसकी शदीद मजम्मत की है। उन्होंने कहा कि अब उन्हें फर्क नहीं पड़ता कि हया जिए या मरे। जराये के मुताबिक शहजादी हया बिन हुसैन हुक्मरान दुबई से तलाक लेना चाहती थी, लेकिन जब वो कामयाब ना हो सकी तो 45 साल शहजादी अपने 7 साल बेटे और 11 साल बेटी को लेकर फरार हो गयी। जराये ने बताया है कि हया बिनतिल हुसैन दुबई से फरार होकर जर्मनी चली गई हैं और अब वो वहीं पर रिहाइश इख्तियार करना चाहती हैं। उन्होंने जर्मनी की हुकूमत से सियासी पनाह भी मांगी है और सियासी पनाह की दरख्वास्त जमा करवाई है। ताहम अब खबर आई है कि शहजादी हया लंदन पहुंच चुकी है। इत्तलात के मुताबिक शहजादी हया जाते हुए अपने साथ 31 मिलियन पाउंड भी ले गई और बताया जा रहा है कि हया उर्दन के बादशाह अब्दुल्ला की सौतेली बहन है और हुक्मरान दुबई ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट से अपनी बीवी के भाग जाने को गद्दारी करार देते हुए उसकी शदीद मजम्मत की और उन्होंने ये पैगाम इशार की सूरत में लिख कर दिया है। दोस्तों, सवाल ये पैदा होता है कि आखिर ऐसा हुआ क्यों, मामलात यहाँ तक कैसे पहुँचे, तो उसकी वजह मगरबी तहजीब व तमद्दुन है। आप जरा शेख मखदूम की जिंदगी और उनके लाइफस्टाइल के बारे में जानें तो आपको पता चलेगा कि फिर इस तरह तो होता है इस तरह के कामों में। शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मखदूम की तारीख पैदाइश 1949 की है और उनके वालिद का नाम शेख राशिद बिन सईद अल मखदूम था और अपने वालिद के 4 बेटों में से तीसरे नंबर के बेटे हैं, जबकि भाइयों में शेख मखदूम, शेख हमदान और शेख अहमद शामिल थे। उन्होंने अपने बचपन में जिंदगी मखदूम खानदान के आबादी घर में गुजारी। ये घर अलशंदागा में मौजूद है और उनके वालिदैन और दादा शेख सईद अल मखदूम, जो उस वक्त दुबई के हुक्मरान थे, उन्होंने उन्हें बड़े प्यार और मोहब्बत से पाला, बड़ी शफकत फरमाई और शेख सईद अमूमी तौर पर अपनी मजालिस अपने घर के बाहर मौजूद लकड़ी के तख्तों पर मुनक्कद करते थे। ये बैठना उठना शेख मोहम्मद की इब्तदाई जिंदगी का एक बेहतरीन तजर्बा था क्योंकि वो अपने दादा के बहुत करीब थे। तो यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि हमेशा दूसरे शहजादों की तरह और दीगर शेखों की तरह शेख राशिद मखदूम को भी शिकार और रवायती अरब तहजीब के शौक हैं, जिस तरह से बाज के जरिए शिकार सीखना, जिसको शॉल फॉनकरी कहते हैं, और इसके अलावा वो घुड़सवार भी हैं। तकरीबन 4 साल की उम्र में जाती तौर पर अरबी उलूम और इस्लामी तारीख उनके वालिदैन ने पढ़ाई। 1955 में डेरा दुबई में वाक़ अल अहमदिया प्राइमरी स्कूल से बाकायदा तालीम का आगाज किया। 10 साल की उम्र में उन्होंने अल शबाब स्कूल में तालीम हासिल करनी शुरू की और 2 साल बाद दुबई सेकेंडरी स्कूल में तालीम का सिलसिला शुरू किया। 1964-1965 के तालीमी साल के इख्तिताम पर उन्होंने तमाम मज़ामीन के इम्तिहान पास किए और 9 सितंबर 1958 को उनके दादा शेख सईद अल मखदूम का इंतकाल हुआ और उसके बाद उनके वालिद शेख राशिद बिन मखदूम दुबई के नए हुक्मरान बने। अक्टूबर 1958 में उनके वालिद ने संजीदगी से उसे दुबई की हुकूमत में जिम्मेदारी देने के बारे में सोच विचार शुरू की। उनके वालिद शेख राशिद का ये मानना था कि शेख मोहम्मद के अंदर मौजूद खूबियों की वजह से वो मुल्क के अंदरूनी और बैरूनी सिक्योरिटी सूरत-ए-हाल को संभाल सकते हैं। चुनांचे अगस्त 1966 में शेख मोहम्मद बरतानिया रवाना हुए और बेल स्कूल बराए जुबान और अदब कैम्ब्रिज में
داخلہ لیا۔ شیخ محمد نے اس تعلیمی ادارے میں اپنے قیام کے دوران دنیا کے مختلف ممالک اور ان کے لوگوں کے بارے میں تحقیق کی اور اپنے مطالعے میں اضافہ کیا۔ شیخ محمد نے اپنے آپ کو کیمبرج کے نظام میں تعلیم میں مکمل سمو لیا اور ایک بہترین طالب علم بن کر ابھرے۔ دبئی میں اپنے مستقبل کے کردار کو ادا کرنے کے لیے انہوں نے مونس آف کیڈٹ اسکول اینڈ شارٹ میں داخلہ لیا، جو موجودہ وقت میں رائل ملٹری اکیڈمی کا حصہ ہے۔ اپنے کورس کے ان 6 مہینوں میں شیخ محمد کو بطور سینئر آفیسر حکومت ترقی دی گئی اور انہوں نے اپنی بہترین کارکردگی کی وجہ سے اعزازی تلوار بھی اپنے نام کی۔ غیر ملکی اور دولت مشترکہ کے کیڈٹ کے طور پر وہ واحد شخصیت تھے جنہوں نے یہ اعزاز حاصل کیا تھا۔ اور دوستو، جب شیخ محمد 1968 میں وطن واپس آئے تو ان کے والد نے ان کو دبئی پولیس اور عوامی سیکیورٹی کا سربراہ بنایا اور بطور منتظم ان کی یہ پہلی ذمہ داری تھی۔ شیخ مختوم کو انہوں نے وزیر دفاع بھی بنایا اور وہ تاریخ میں سب سے نوجوان وزیر دفاع تھے۔ 18 اکتوبر 1968 کو وہ دن جب شیخ محمد بن سعید مختوم اور شیخ زید بن سلطان ال نہیان صحرا میں ایک دوسرے سے روبرو ہوئے اور دبئی اور ابوظہبی کے درمیان ایک فیڈریشن بنانے میں بات چیت شروع ہوئی۔ شیخ محمد نے اس ملاقات میں اپنے والد کے ہمراہ شرکت کی اور آج بھی ان الفاظ کو یاد رکھے ہوئے ہیں جو اس ملاقات میں بولے گئے۔ 2 دسمبر 1971 کو وہ تاریخی دن کہ جب دبئی، ابوظہبی، شارجہ، فجیرہ، عمان اور القوین کے حکمران جمیرہ میں شیخ راشد کے محل میں اکٹھے ہوئے، اور یہ وہ تاریخی دن تھا کہ جب ان سب ریاستوں کے حکمران نے ایک متفقہ آئین تشکیل دیا اور اس پر دستخط کیا، اور یوں دنیا کے نقشے پر متحدہ عرب امارات کے نام سے ایک نیا ملک وجود میں آیا۔ کچھ عرصے بعد راس الخیمہ نے بھی اس میں شمولیت اختیار کر لی۔ باوجود اس کے کہ شیخ محمد بن راشد دنیا کے نوجوان ترین وزیر دفاع تھے، انہوں نے اپنی قابلیت سے اندرونی اور بیرون ملک ثابت کیا کہ وہ واقعی قابل انسان ہیں اور ان کو وزیر دفاع مقرر کیا جانا درست فیصلہ تھا۔ متحدہ عرب امارات کی افواج نے اپنا پہلا بین الاقوامی مشن 1976 میں انجام دیا جب اماراتی فوج لبنان میں ایک امن مشن کا حصہ بنی۔ 25 اگست 1977 کو شیخ راشد بن مختوم نے دبئی ایئرپورٹ کے انتظام کو چلانے کے لیے شیخ محمد کی سربراہی میں ایک کمیٹی تشکیل دی تاکہ نہ صرف دبئی کو بین الاقوامی طور پر فضائی سفر کا گڑھ بنایا جا سکے، اس کے علاوہ سیاحوں کو بھی متوجہ کیا جا سکے۔ تو دوستوں، بتانے کا مطلب ہے کہ شیخ محمد راشد المختوم ایک انتہائی تجربہ کار سیاستدان اور دبئی کو یعنی متحدہ عرب امارات کو آگے لے کر چلنے والے ہیں، لیکن افسوسناک بات یہ ہے کہ گھر کے معاملات کو نہ سنبھال سکے اور جو مغربی رنگ ان پر چڑھا ہوا تھا وہی مغربی رنگ انہیں لے ڈوبا ہے اور ان کی بیوی انہیں چھوڑ کر جا چکی ہے۔ یہاں پہ ایک بڑی دلچسپ چیز آپ کو بتائیں کہ شیخ محمد نے بچپن سے جب وہ اسکول میں زیر تعلیم تھے انہوں نے نباتی شاعری لکھنی شروع کر دی تھی، اور ان کے والد مرحوم شیخ راشد بن سعید اور مرحوم شیخ زید بن سلطان کے کردار کا ان کی شاعری میں بہت مثبت اور گہرا اثر ہے۔ شیخ محمد کی شاعری پہلی دفعہ اخبارات میں شائع ہونا شروع ہوئی تو ان کے نام کی بجائے ان کے مختلف کلمی یا پھر خیالاتی ناموں جیسے نداوی اور سالیت کے نام سے شائع ہوتی تھی، کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ لوگ حقیقت میں ان کی شاعری کو سراہیں اور اخبارات اس وجہ سے صرف ان کی شاعری شائع نہ کریں کہ وہ شاید حکمران خاندان کے ایک فرد ہیں۔ بہرحال اب ان کی بیوی بھاگ گئی ہیں اور شاعری کے ذریعے انہوں نے اپنے انسٹاگرام پر اس کا اظہار بھی کیا ہے اور آنے والے دنوں میں وہ مزید شاعری بھی کریں گے۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا 6 بیویاں رکھنے والے شیخ اس بات کے متحمل ہو سکتے ہیں کہ وہ کسی کے ہجر و فراق میں شاعری لکھتے پھریں؟ جس کا جواب نہ میں ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔